अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब ने कहा था अपना घर मत दिखाओ, काश मैं मान जाती। आज की वीडियो मेरे लिए बहुत मुश्किल है क्योंकि जो बात मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो सिर्फ मेरी कहानी नहीं बल्कि हम सब के लिए एक सबक है। सब ने मुझसे कहा था कि व्लॉग्स में अपना घर मत दिखाओ, लेकिन मैंने नहीं सुना और आज मेरा घर सेल हो चुका है। आपने सुना होगा कि हसद अंदर से जला देता है, लेकिन मुझे कभी एहसास नहीं था कि दूसरों का हसद मेरी ज़िंदगी पर इतना असर डाल सकता है। जब मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट की तो सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। मैं अपनी लाइफ शेयर करती थी बहुत ही मुख्तात तरीके से, अपनी खुशियाँ, अपने मोमेंट, और फिर धीरे धीरे मैंने अपना घर भी दिखाना शुरू कर दिया। मुझे लगता था लोग खुश होंगे, दुआ देंगे, लेकिन दुनिया में हर तरह के लोग होते हैं। कुछ लोग दिल से खुश होते हैं और कुछ लोग बस देखकर जलते रहते हैं। जो लोग घर में आते उनमें से भी अक्सर लोगों के आंखों में हसद होता था। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो आपके घर में आते हैं लेकिन सिर्फ ये देखने के लिए कि आपके हालात क्या हैं, आप क्या कर रहे हैं और क्या आपकी ज़िंदगी में चल रहा है। बहुत से लोगों की नज़रों में और कमेंट में मुझे हसद महसूस होता था, एक अजीब सी नेगेटिविटी महसूस होती थी। इस्लाम हमें सिखाता है कि अपनी नेमतों को हर किसी के सामने ज़ाहिर ना करें, क्योंकि हर कोई आपके लिए खुश नहीं होता। कुछ नज़रें सिर्फ देखने के लिए नहीं होती बल्कि असर भी करती हैं। धीरे धीरे घर में प्रॉब्लम स्टार्ट होना शुरू होगी तो मैं ये चीज़ अच्छी तरह से जान चुकी थी कि मैं हसद का बुरी तरह से शिकार हो चुकी हूँ। सुकून ख़त्म होने लगा, छोटी छोटी चीज़ें बढ़ती गईं और मुझे समझ आने लगा कि शायद मैंने अपनी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा एक्सपोज कर दी थी। आखिर एक दिन ऐसा आया जब मुझे और मेरी फैमिली को ये फ़ैसला करना पड़ा कि हम ये घर छोड़ देते हैं, और हमने अपना घर सेल कर दिया। हाँ, वो घर जो सिर्फ ईंट और सीमेंट नहीं बल्कि मेरी यादों का हिस्सा था। आज मुझे एहसास होता है कि हर चीज़ हर किसी के साथ शेयर करना ज़रूरी नहीं होती, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो इर्द गिर्द आपके मौजूद लोग हों। ज़रूरी नहीं कि हर इंसान आपसे खुश होता हो। हर खुशी को दुनिया के सामने रखना कभी कभी नुकसान भी दे सकता है। अगर आप भी सोशल मीडिया यूज़ करते हैं या अपनी हर खुशी, अपना हर मोमेंट लोगों से, अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर करते हैं तो मोहतात हो जाएं। अपनी हर खुशी जो है वो शेयर ना करें, अपनी ब्लेसिंग्स को प्रोटेक्ट करें और हमेशा अल्लाह से हिफाजत की दुआ करते रहें। मेरी अम्मी मुझे हमेशा समझाती कि हर किसी को हर बात मत बताया करो। मैं हर किसी से शेयर करती खुशी के साथ, जो घर में आते अपनी चीज़ें खुशी के साथ दिखाती, जो नई चीज़ें लेती। मुझे नहीं मालूम था, मैं समझती थी सब बहुत अच्छे हैं। अक्सर मुझे अम्मी जब समझाती तो मैं कहती अम्मी मैं किसी के बारे में बुरा नहीं सोचती, तो लोग क्यों मेरे बारे में बुरा सोचेंगे जब मैं सबके बारे में अच्छा सोचती हूँ। तो मेरी अम्मी मुझे अक्सर समझाती कि लोग वैसे नहीं हैं जैसे तुम देखती हो, मुहतात रहो। जैसे कि मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि मेरा घर बिका, मेरा प्लाज़ा बिका, मेरी गाड़ी सेल हुई, मेरा एक और घर था वो सेल हुआ। यानी कि हसद की आग में जो लोगों की नज़रों की वजह से, जो लोगों के हसद की वजह से हुआ, वो बेशक व्लॉगिंग अगर मैं करती हूँ, मैं सबको नहीं कह रही, सिर्फ वो लोग जो सिर्फ व्लॉग ये देखने आते थे कि ये क्या कर रही है या किस तरह से, या लोग घरों में आते हैं तो वो इसके बारे में बात कर रही हूँ कि अक्सर नज़रें जो है ना हसद की होती हैं, जो आपका सब कुछ आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म कर देती हैं और आपको पता भी नहीं चलता। जाने अनजाने में आपकी ज़िंदगी से आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें ख़त्म होना शुरू हो जाती हैं। लेकिन बहरहाल मैं समझती हूँ कि अल्लाह के हर काम में कोई ना कोई बेहतरी होती है। मैं इस तमाम प्रोसेस में अल्लाह के और बहुत ज़्यादा करीब आ गई। मेरी जगह अगर कोई और होता तो शदीद डिप्रेशन में चला जाता, लेकिन अल्लाह पर यकीन, अल्लाह पर मेरा भरोसा ये कभी नहीं टूटा। मुझे हमेशा से यकीन रहा अल्लाह ताला पर। मैंने इस चीज़ को आजमाइश के तौर पर लिया कि ये अल्लाह ताला की तरफ से आजमाइश है मुझ पर। अगर मैं इस आजमाइश से निकल जाती हूँ तो अल्लाह ताला बेहतरीन अनामात से मुझे नवाजेगा। बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है। अगर ये मुश्किल वक्त है तो इंशाल्लाह ताला आसान वक्त भी आएगा और अल्लाह ताला जो है ना आसानियाँ भी अता करेगा। सिर्फ ये होता है कि हमें मुश्किल वक्त में और मुश्किलात के दौरान हमें सब्र से काम लेना पड़ता है, हमें अपने आप पर कंट्रोल करना पड़ता है और अल्लाह ताला पर भरोसा और तवक्कुल मजबूत करना पड़ता है।
زندگی میں اپس اینڈ ڈاؤنس آتے رہتے ہیں، مشکلات آتی رہتی ہیں۔ اگر ہم اللہ تعالیٰ کا ساتھ رکھیں اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں تو یہ سفر جو ہے نا وہ آسانی کے ساتھ گزر جاتا ہے۔ اگر ہم شکوے شکایتیں کرتے رہیں، اللہ پر بھروسہ نہ کریں اور اس مشکل کو اپنے لیے جو ہے نا ایک بوجھ بنا لیں تو زندگی بہت زیادہ مشکل ہو جائے گی۔ نہ صرف اپنی مشکل ہو جائے گی، ہم سے ریلیٹڈ بچے، ہسبینڈ، گھر والے اور بہن بھائی سب کے لیے ہم اپنی زندگی جو ہے نا وہ ان کی زندگی بھی ساتھ مشکلات میں ڈال دیں گے، کیونکہ جب ہم ڈپریشن میں رہیں گے تو ہم اپنے سے ریلیٹڈ کسی انسان کو بھی خوش نہیں رکھ سکتے۔ اس لیے ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، اس چیز پر توکل رکھتے ہوئے آپ اس مشکل وقت کو جو ہے نا صبر کے ساتھ گزاریں اور اللہ پر توکل کے ساتھ گزاریں، نماز پڑھیں اور پریشان نہ ہو۔ جیسے ہی کوئی مشکل وقت آپ کی زندگی میں آتا ہے، چاہے وجہ کچھ بھی ہو، تو آپ نے بہت ہی سمجھداری کے ساتھ کوئی فیصلہ کرنا ہے۔ اسی لیے میں نے اور میرے ہسبینڈ نے یہ فیصلہ کیا، کیونکہ ظاہر ہے کہ لمبی چھلانگ لگانے کے لیے 2 قدم پیچھے ہٹنا پڑتا ہے۔ ایک نئے سفر کے آغاز کے لیے ہمیں جو ہے اس گھر کو سیل کرنا پڑا تاکہ ایک نیا آغاز کیا جائے، ایک نیا سفر شروع کیا جائے اللہ پر توکل رکھ کر۔ آپ بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، درود پاک کثرت سے پڑھیے گا۔ یقین جانیں درود پاک پڑھنے سے آپ کی بہت سی پرابلم سولو ہوتی ہیں، آپ اندرونی طور پر مضبوط ہوتے ہیں، آپ کے ارادے مضبوط ہوتے ہیں، آپ کا اللہ پر توکل مضبوط ہوتا ہے۔ حالات چاہے کچھ بھی ہوں آپ ٹوٹتے نہیں ہیں، آزمائشیں آتی رہتی ہیں اور آپ مضبوط اور ثابت قدم رہتے ہیں۔ میں حسد کے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی کہ آخر میں حسد ہوتا کیا اور آپ کو کیسے پتہ لگے گا کہ آپ حسد کر رہے ہیں کسی سے یا نہیں۔ کیا آپ نے کبھی ایسا محسوس کیا ہے کہ کسی کی کامیابی دیکھ کر دل میں چبھن سی ہوتی ہو، یا کسی کو خوش دیکھ کر دل چاہتا ہو کہ یہ نعمت اس سے چھن جائے؟ اگر ایسا ہے، اگر اس طرح سے آپ کے دل میں کوئی خیال آتا ہے تو اسے اسلام میں حسد کہا جاتا ہے۔ حسد کا مطلب ہے کسی کے پاس موجود نعمت کو دیکھ کر یہ چاہنا کہ وہ اس کے پاس سے ختم ہو جائے، چاہے وہ آپ کو ملے یا نہ ملے۔ اسلام میں حسد کو ایک خطرناک روحانی بیماری کہا گیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حسد سے بچو کیونکہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ سنن ابی داؤد میں اس حدیث مبارکہ کا بہت گہرا مطلب ہے۔ جس طرح آگ لکڑی کو جلا کر راکھ بنا دیتی ہے، اسی طرح حسد انسان کی ساری نیکیوں کو ختم کر دیتا ہے۔ نماز، روزہ، صدقہ سب کچھ صرف دل کی ایک بیماری کی وجہ سے ضائع ہو جاتا ہے۔ اگر آپ نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، صدقہ دیتے ہیں، سب نیکیاں کرتے ہیں، لیکن آپ کے دل میں حسد ہے تو سب کچھ ضائع ہو گیا اور آپ خالی ہاتھ رہ جائیں گے۔ لوگ حسد کیوں کرتے ہیں؟ حسد کی چند بڑی وجہ ہیں: ایمان کی کمزوری، دوسروں سے موازنہ کرنا، اور سب سے بڑی بات کہ اللہ کی تقسیم پر راضی نہ ہونا۔ حسد کی وجہ سے دل کا سکون ختم ہو جاتا ہے، انسان ہمیشہ بے چین رہتا ہے۔ جو حسد کرتا ہے دوسروں سے، اس کے رشتے خراب ہو جاتے ہیں، اور سب سے بڑا نقصان آخرت کا بھی خسارہ ہوتا ہے۔ دنیا بھی خراب ہوتی ہے، دنیا میں بھی جلتا کڑتا رہتا ہے اور آخرت بھی اپنی خراب کر بیٹھتا ہے۔ جتنا ہو سکے حسد سے بچیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ حسد سے بچنے کے چند طریقے ہیں: اللہ کا شکر ادا کریں، جو ملا ہے اس پر راضی رہیں، خوش رہیں، دعا کریں، دوسروں کے لیے ہمیشہ خیر مانگیں، موازنہ کرنا چھوڑ دیں۔ جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا وہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ ہر انسان کی زندگی مختلف ہوتی ہے، اللہ پر یقین رکھیں، اللہ کی تقسیم بہترین تقسیم ہے۔ اگر کسی کو دیکھ کر آپ کے دل میں حسد آئے تو اسے بدل دیں فوراً، اور فوراً یہ دعا کریں اور دوسروں کے لیے بھی یہ دعا کریں کہ یا اللہ اسے اور عطا فرما اور مجھے بھی اپنے فضل سے دے۔ یاد رکھیں، حسد دل کو جلاتا ہے اور محبت دل کو سکون دیتی ہے۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو شیئر کریں، اپنے دل کو صاف رکھنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حسد سے بچائے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کر لیجیے گا، اور چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔